بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ واہ واہ صفتاں نے بدرے منیر دیاں اہل حدیثاں کو سن سجنا جے گلاں سننیاں مدنی پیر دیاں اور جندی عمر دی قسم خدا کھاوے جندیاں انگلیاں چن نو چیر دیاں اوے وجیا آسان تعجب کیڑی گل دا وجیا آسان تعجب کیڑی گل دا پتھراں وچوں پانی نت چلدا اوے پنجاں انگلاں وچوں نکلیاں پانچ ناراں پنجاں انگلاں وچوں نکلیاں پانچ ناراں اے انگلیاں ساڈے پیر دیاں ایک چھوٹا جہا لیلا ایک چھوٹا جہا لیلا سوا سردانے سی 1200-1300 فوجیاں کھانے سی ہانڈی کنالی وچ سونے نے لب پایا ککھاں نکلیاں سارے لشکیر دیاں السلام علیکم تھلے الحمدللہ الحمدللہ وسلام علی عبادہ الذین اصطفیٰ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم وصلی علیہ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم واصبر علی ما یقولون واہجرہم حجرا جمیلا جبرائیل بلند مقام تیرا جبرائیل بلند مقام تیرا تو کائنات دا حسن جمال تکیا سارے نبیاں نال ریائے وا تیرا تو سارے نبیاں دا جاہو جلال تکیا آکھن لگے جبریل آمین بے شک مصر وچ میں حسن کمال تکیا پر ربانی پہ گئے نے حسن تے داغ سارے مائی آمنہ دا جدوں میں لال تکیا ہر قسم دی حمد و ثنا اللہ رب رحمان واسطے بے شمار انگنت درود و سلام نازل ہون سید الاولین والآخرین امام کائنات جناب محمد رسول اللہ سارے پڑھو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات گرامی تے دوستو بزرگو آج دا سیرت و نبی پروگرام کانفرنس جی دے اندر تسی سارے جمع ہوئے ہو اللہ سارے انہوں معاف کر کے جنت دا وارث بنا دے تسی ذرا آمین یا سبحان اللہ کہن دے رہا جے میں نو پتہ لگے تسی جیون دے بھی جے تسی جاگ دے بھی جے تے جے سبحان اللہ نام ہی کہو نا تے چلو بیٹھے انا للہ پڑھی جاؤ اللہ اکبر اللہ دوستان دا آج دا پروگرام پائی ناظم صاحب دیگر جماعتی رفقا قاری منظور صاحب اور آج دے مہمان خصوصی پائی عبدالرشید صاحب اور جنہیں تسی آئے بیٹھے ہونا اللہ ساریاں دانا قبول فرمائے میں نو پائی ناظم کنیا مہینیاں تو کہہ رہا سی بھی پروگرام چاہیے میں آکھیا بھی مینوں بلا لیا جے تے رات ساری نا میں سناون والا ہوں تے تسی سنن والے ہو
खैर हुण ते मैं इंशाअल्लाह ना ਐਵੇਂ ਵੱਡਿਆਂ ਵੱਡਿਆਂ ਸਟੇਸ਼ਨਾਂ ਤੇ ਬ੍ਰੇਕ ਲਾਉਣੀ ਤੇ ਮੌਲਾਨਾ ਅਮੀਨ ਹੈਦਰੀ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੋਣਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਕਿਸੇ ਵੇਲੇ ਮੈਂ ਆਇਆ ਨਾ इंशाअल्लाह खिताब भी होएगा, बयान भी होएगा। ਐਵੇਂ चंद मिनट बाद सुन लो क्योंकि तालब इलम की गल चंद मिनट भी बड़ी होंदी। अल्लाह अकबर, अल्लाह दुआ करो अल्लाह पूरी बस्ती उत्ते रहमत की बरखा नादल फरमाए। प्यार तो अपना अपना है ना, भाबियां दा आपदा प्यार है, अहले सुन्नत वालियां दा आपदा प्यार है, देवबंदियां दा आपदा प्यार है। एक बात सुन लो, आमना दे लाल सारी कायनात दे सरदार हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ए दुनिया ते तशरीफ लिया। साढ़े पीर नूं अल्लाह ने पैदा करके ना सारी ज़मीन सारी कायनात ते रहमत की बारिश फरमा दी है। अल्लाह दे ने मैं आपदा नबी दे के तुहाडे ते एहसान कीता। हालांकि अल्लाह ने बड़ियां नेमतां दित्तियां ने, एहसान नहीं आखिया, अपना महबूब दे के ना ते अल्लाह ने कहता मैं तुहाडे ते एहसान कीता। जिवें नबी पाक नूं अल्लाह ने आखिरी नबी बनाया, रहमत लिल आलमीन बनाया, सराजे मनीर बनाया, बड़ियां खूबियां अल्लाह दित्तियां हैं। उन्हां विचों एक खूबी अल्लाह पाक ने मेरे मुस्तफा नूं ये भी दित्ती कि अल्लाह दे ने सोने जिड्डा तुहाडा अहुदा उच्चा है, जिड्डा तुहाडा मकाम उच्चा है, ओडा तुहाडा हौसला भी वड्डा है। क्योंकि नबी पाक नूं अल्लाह ने बड़े बड़े हौसले वाला बनाया। अल्लाह अकबर, अल्लाह ये सुन लो, तुहानूं पता है हर इलाके का अपना अपना मजाज हुंदा है। जेड़ा मजाज सोढीआल वालियां दा है ना वो इलाहाबादियां दा नहीं, और जेड़ा मजाज इलाहाबाद वालियां दा वो कसूर वालियां दा नहीं, और जेड़ा कसूर वालियां दा है ना वो लाहौरियां दा नहीं। मुल्के पाकिस्तान के अंदर रहने वालियां दा जेड़ा मजाज है ना वो होर सऊदी अरब वालियां दा नहीं। हर इलाके और हर मुल्क और हर पिंड का अपना अपना मजाज है। और मुस्तफा दे कोल कोई शाम विचों आया, कोई रूम विचों आया, कोई इराक विचों आया, कोई जनाब बगदाद विचों आया, कोई मक्के होए ते कोई मदीने होए। लेकिन बात सुनिया जे आमना दे लाल सारी कायनात दे सरदार पैगंबर जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूं सारियां नूं सीने नाल ला ले। अल्लाह दे सोने सीने तुहाडे नाल लग गए ने, जन्नत दे टिकट मैं इन्हां दियां जेबां में पा दिते ने। अल्लाह ते कुरान कह रहे हैं, कुरान सुनन नूं जी करदा है ना। आ सुनिया जे अल्लाह पाक फरमांदे ने मेरे महबूब पैगंबर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फाबिमा रहमतिम मिनल्लाहि लिन्ता लहुम वलौ कुन्ता फज़्ज़न गलीज़ल क़ल्ब लन्फ़ज़्ज़ू मिन हौलिक फ़अफ़ु अन्हुम वस्तग़फ़िर लहुम वशाविरहुम फ़िल अम्र फ़इज़ा अज़म्त फ़तवक्कल अलल्लाह इन्नल्लाह युहिब्बुल मुतवक्किलीन। अल्लाह दे महबूबा असी तुहाडा वड्डा सारा हौसला बना दिता है। ये साड़ियां ही करम नवाजियां ने। असी तुहाडा दिल नरम कीता है, सख्त नहीं कीता। आ कोई अबू बकर सिद्दीक बैठा है, इधर उमरे फारूक बैठा है, उस्मानो अली बैठे ने, तलहा जुबैर बैठे ने, साद सईद बैठे ने, हबशी बिलाल बैठे ने, रजी अल्लाह तआला अन्हुम। सोनिया महबूबा अगर तुहाडा दिल सख्त हुंदा तुहाडे कोल किसे नहीं सी आना। अल्लाह करीम फरमांदे ने असी तुहानू वड्डे सारे हौसले वाला बना दिता है। दुआ करो अल्लाह साडे भी हौसले वड्डे कर दे। अब कई बंदियां दे हौसले ते पानी नालों पतले ने। भला क्यों? एवें मामूली गल तो लोगों नाल लड़ाई चुक लेंदे आ ते नबी पाक ने जदों शीशा वेंदे आदरा गौर मेरे वाल, हाजी भी सुनन, नमाजी भी सुनन, आम दोस्त भी सुनन, मेरिया मावा भैन मेरे बजुर्ग ये गल सारे सुनो। आमना दे लाल सारी कायनात दे सरदार पैगंबर जदों आप शीशा वेंदे ना ते मेरे नबी दुआ पढ़ते ते दुआ की
اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، اللہ سونے جڈا میرا چہرہ سونا بنائی محمد دا اخلاق بھی ایڈا سونا بنا دے۔ تو انہوں پتہ ہے نا کئیاں بندیاں دے اخلاق تو لوگ ایڈے تنگ ہوندے ہیں وہ نال کھڑے ہو کے نماز پڑھنے واسطے بھی تیار نہیں، اے مسلے توڑی جاندے مسیتے آن کے آن لوگاں نو تنگ کر دے، اے نمازی ہے، اے تہجد گزار ہے، اے صوم و صلاۃ دا پابند، پر ان دے اخلاق تو گوانڈی بھی تنگ نے، ان دے اخلاق تو مسجد دے نمازی بھی تنگ نے، اور اے دے اخلاق تو پہنا پرات رشتہ دار بھی تنگ نے۔ میرے مصطفیٰ رب کے دعا کر دے، اللہم کما حسنت خلقی فحسن خلقی، اللہ سونے جڈا میرا چہرہ سونا بنائے، کیوں جی نبی پاک سونے سن سارے جان تو سونے میرے مصطفیٰ تے سونے نال پیار کری دے کہ کوجیاں نال سونے نال، اللہ دے جے کسے سونے نال پیار کرنا جے پھر میرے مصطفیٰ نال پیار کرو، اللہ آپ دے محبوب نال سچا پیار نصیب فرمائے۔ کئیاں دا پیار سویرے نالی وے جڑیا جاندہ ہوندا ہے، اللہ سویرے اٹھ کے نا بلیڈ پھاڑ کے نا تے پٹھا بلیڈ لا کے داڑھی مون کے نا ناری سوڑ دیتی او اندہ پیار اڑیا جاندہ ہے۔ اللہ دعا کرو اللہ نبی دی سنت نال پیار نصیب فرمائے، جن دے نال پیار ہوئے ان دی گال بھی مننی پیندی، کیوں جی بندہ آکے ابا تیرنا پیار بڑا تے پیو آکے پانی دا گلا لے کہندا پانی پیاؤن وہ جو گا میرے کو ٹائم نہیں تیرنا پیار کہندا، یا کوئی تیرا پرا کہے تو کہے پرا نو پیار بڑا وہ کہے کوئی روپیہ 500 دیں اینی گنجائش نہیں تے پیار کہندا، جے مدینے والے نال پیار ہے نا پھر گل مننی پے گی، اتوں آواز آندی ہے طریقہ میرے مصطفیٰ دا اپنا لے، روز قیامت جنت میری ہوئے گی گوان مصطفیٰ دا ہوئے گا، اللہ دے نبی دا گوان نصیب فرمائے۔ اللہ غلامی مصطفیٰ میں جان بھی قربان ہے تے چنگیاں جانا قربان کرن دے، چرس بھی پی لینا بھنگ بھی پی لینا نشہ بھی کر لینا برائیاں دے اڈیاں تے بھی چلا جانا، اے غلامی مصطفیٰ نہیں، تینو غلامی دی گل سناواں، اللہ نبی دا سچا غلام بنا دے، اچھی آمین کہو، اے آمین روڑے والی نہیں، روڑے والی آمین تے دوسری ہے نا، اللہ نبی دا غلام بن جا اللہ تیری دنیا ہر بنا دے، اور دعا کر اللہ نبی پاک دے صحابہ دیاں قبراں تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے، او سن نبی دے غلام جنہ قدم قدم تے میرے نبی دی گل منی، آپ دے آنکھے لگے، میرے نبی دی سنت نال پیار کیتا، نبی دے طریقے نال پیار کیتا، ابو بکر آیا ہے اللہ نے صدیق بنا دیتا ہے، عمر آیا ہے اللہ نے فاروق بنا دیتا ہے، عثمان آیا ہے ذوالنورین بنا دیتا ہے، علی آیا ہے حیدر کرار بنا دیتا ہے، اللہ دے سونے اے ٹر دے زمین تے نے نہ دے چرچے عرش عظیم تے ہندے نے، اے او نے جڑے تواڈے تابع فرما بردار نے، نماز پڑھدا نہیں، مسیتے آندا نہیں، قرآن نو ہاتھ لاندا نہیں، نبی دی سنت نو چہرے تے سجاندا نہیں، نعرہ لاندا نبی دا غلام اللہ دے نے میرے نبی دا تے تیرا تعلق ہی کوئی نہیں، جے تعلق ہوئے ہیں نا پھر تم میرے نبی دی سنت نال پیار کریں، اور سنت نبی دی سجنا سینے نال لائی جا، لوکاں دے تانے میں نے جھولی وچ پائی جا، حسن سویب وانگوں اور زید خبیب وانگوں پاک نبی دے اتوں جندڑی گھمائی جا، سنت نبی دی سجنا سینے نال لائی جا۔ جڑی گل دسنی چاہنا اللہ دے نے سونے لوگاں دیاں گلاں سن کے صبر کرنا ہے، وَاصْبِرْ عَلَىٰ مَا يَقُولُونَ وَاهْجُرْهُمْ هَجْرًا جَمِيلًا۔ محبوبہ وڈا سارا صبر کرنا ہے، اللہ اکبر، اللہ حوصلہ میں تو انہوں بڑا وڈا دیتا ہے تے کڈا کو میرے نبی دا حوصلہ ہے، غور کرینہ دوستان لوگ گالاں کاٹ دینے، میرے محمد قرآن پڑھ کے سنا رہنے،
लोग मेरे नबी दे वट्टे मारन, आप दुआवां करन, मेरे नबी नूं तानू तशनीह करन, मेरे नबी दुआवां करन, कुरान पढ़ के सुनान। अल्लाह अकबर अल्लाह। आओ ना गौर करे आजे नबी पाक नूं अल्लाह पाक ने किन्ना रहीम करीम बनाया। अल्लाह पाक फरमाते ने सोने ये तो साड़ियां ही मेहरबानियां, असां तुहाडे दिल नूं नरम कीता है, सख्त नहीं कीता। ते जे दिल सख्त हुंदा ना तुहाडे कोल किसे नहीं साजे आना। अल्लाह अकबर अल्लाह। ओए बंदा आपदी सीरत तो पहचानिया जांदा है, बंदा आपदी ज़बान तो पहचानिया जांदा है। मक्के दे अंदर मेरे मुस्तफा ने वाज करना शुरू कर दिता ना, ते दिन ब दिन मक्के दे अंदर मेरे नबी दे वोट वादे पै ने, आप अलैहिस्सलाम दे सहाबी वादे पैना। मक्के वालियां नूं फिक्र पै गई है, मक्के वालियां नूं फिक्र पै गई है। बह के सलाह करोना, मशवरा करोना, जे ना सोचोगे बंदे वध जाणगे, इहदे वोट वध जाणगे, ते फिर तुहाडे कोलों संभालिया नहीं जे जाना। अल्लाह अकबर अल्लाह। ये मेरे नबी दी ज़बान दे अंदर अल्लाह पाक ने मिठास ये नहीं रख दी है ना, क्योंकि इधर मेरे नबी दा उमर आ गया है, नाल ही अमीरे हमजा आ गए ना। अमीरे हमजा मुसलमान होए, नाल उमर भी मुसलमान हो गए। वड्डे वड्डे शेर जवान दीन इस्लाम दे अंदर दाखिल हो रहे हैं ना। अल्लाह अकबर अल्लाह। ये मक्के वालियां ने मुखालफत करनी शुरू कर दी, हत्ता के कुरान ने इंज नक्शा बयान किया, वाइद यमकुरु बिकल्लज़ीना कफ़रू लियुस्बितूका औ यक़्तुलूका औ युख़रिजूका व यमकुरूना व यमकुरुल्लाह वल्लाहु खैरुल माकिरीन। ना मीटिंग तय कर ली है, मुहम्मद नूं कतल कर दियो माज़अल्ला, या तेज सवारी ते बिठा के बाहर नसा दे होना, जंगलों वाल सवारी लैके नस जाएगी, ते या इनू बंद कमरे में बंद कर दियो ना। उत्तों आवाज़ आ गई, सोने ये तेरे खून दे प्यासे बन गए ने, हुण मक्के नहीं रहना, मदीने चलिया जाना है। रात दा वेला है, अबू बकर सिद्दीक नूं लैके मेरे नबी मक्के मदीने नूं जान लगे ना। बैतुल्ला ते नज़रां पै गईयां, आप रोंदे पै ने। ओ यार बैतुल्ला जी ते बड़ा करदा सी, मक्के रह के तेरियां ज़ियारतां भी करां, मैं तेरियां ज़ियारतां भी करां, लोगां नूं रब दा कुरान भी सुनावां, पर मक्के आले मेरे दुश्मन बन गए ने, जान दे दुश्मन बन गए ने। मेरे नबी मक्के मदीने गए ना, अल्लाह सानू भी मदीने लै जाए, क्यों ही जान जी करदा, अल्लाह इसे साल ही लै जाए। क्यों जी हजरत, रब ले जा सकते हैं ना, अल्लाह ना मौलवियां नूं ही लै जाए, पर कोई मौलवी चला जाए ना तो जमातां वाले वैर पै जाते जे। उन्हें कहीं तनखा तो 17,000 ने उमरा कितों कर लिया है, तो कई फिर ये भी ना टोल आते रहते मसीत के पैसे खांदा जे। ये मसीत के पैसे दुआ करो अल्लाह उलमा नाल प्यार नसीब फरमाए। अब कई तो कीड़े कढ़न वास्ते लगे फिरदे, खास करके साडे भाभी कई कीड़े कढ़न वास्ते, उन्होंने सवाए इस काम तो दूजा काम ही कोई नहीं। और किहड़े वेले मौलाना अब्दुल कादर रोपड़ी रहमतुल्लाह अलैह याद आ गया, ऐनक ला के ना, ऐनक ला के ऐन सामने राती ते नमाज नहीं दी, एक बंदा कोलों लंघिया, ऐनक नूं ठुड्डा मज्जा, उत्थे जा पई ते ओ ऐनक चुक के ना बड़े बादब तरीके नाल खड़ा हो गया, ते हज़रत नूं सलाम फेरिया, कहन लगे तू दियोबंदी है? वो कहन लगा हज़रत जी तुहानूं किहने दस्सिया मैं दियोबंदी है? उन्हें कहा तेरे अदब ने दस्सिया तू मेरी ऐनक चुक के खड़ा रहा। ते जे एक हुंदा ना बरेलवी, उन्हें ये ऐनक नहीं सी चुक के मैनू फड़ानी, उन्हें कहना जी चलो जी मेरे नाल बाजार तुहानूं नवीं ऐनक बनवा के देना, इनू तो ठुड्डा मेरा वज गया। तो जे कोई साडा भाभी हुंदा ना, उन्हें आना तू दस इत्थे रखी क्यों है? क्यों जी ये दस भी तू इत्थे रखी क्यों सी? दुआ करो अल्लाह साडे अखलाक में बरकत फरमाए। बस असी भाभी भाभी है अहले हदीस, साडा अखलाक गंदा हो गया तो साडे पल्ले शै की रह गई। मेरे मुस्तफा हजरत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जामिया तिरमिज़ी की रिवायत है, एवं को मौलवी फतवा ही ना ला दे, आप फरमाते ने 100 दर्जा जन्नत का, किन्ना एवं बड़का मारदा आंदा सीधे जन्नत जावांगे। आ गल सुन ले, आप फरमाते ने 100 दर्जा जन्नत का, ते जेड़ा 100वां है ना सब तो ऊपर वाला, उथे मेरा ओ उम्मती होएगा जिंदा अखलाक चंगा होएगा, जिंदी जबान ते जिंदा अखलाक चंगा होएगा ना, उस दर्जे ते उथे होएगा।
اللہ ساری قسمت اندر بھی فرما دے اور ساڈے دے کئی کھورو ہی مسیتے آن کے پاندے نے بھلا مسیت اجڑے دی کیویں آ ویکھو میرے پاک پیغمبر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات مدینے نو جان لگے نا بیت اللہ نظر آ رہا تے بابا جی کہندے نے اوئے مڑ مڑ پے ویکھن نالے ہنجو نے کیریاں چوک لیاں نے اللہ ایتھوں اج رزق دیاں ٹھیریاں کرساں نہ کرساں پھر میں زیارتاں تیریاں اللہ نو معلوم ساری بات تقدیر دی چوکے وسین دی ڈٹھی جگاں دے پیر دی بیت اللہ جی تے بڑا کردہ سی میں تھے نمازاں بھی پڑھا لوگاں نو واز بھی کراں پر ہن گھیرا تنگ ہو گیا لوگ بڑے پریشان کرتے پہنے اللہ نے جبریل نو کہا تھا میرے نبی نو کہو مدینے چلے جا ایتھے کافر تنگ کرن آپ مدینے گئے تے مدینے والا نو چاہ چڑھ گئے آ کئیاں بندیاں نو نا کئیاں بندیاں دے آمن دا بڑا چاہم دے فلانے مولوی صاحب آ رہے ہیں ماشاءاللہ جی وہ تے بڑے اچھے خطیب نے بڑا پیارا بیان کردے نے تے کئی پتہ کیا اے انہوں منواون دی کوئی لوڑ ہے سی اپنا آپ دا مولوی کافی حالانکہ ہر پھول دی خوشبو علیحدہ علیحدہ ہوندی امین حیدری صاحب بیان کرن گے انشاءاللہ چڑیاں لا دیں گے خیر میں تے نہیں کہنا میں تے ایک طالب علم ہر خطیب دا اپنا اپنا بیان ہے اللہ سارے علماء دیاں زندگیاں دراز فرمائے آج میں تو ایک بات کہنی تے آج دے پورے پروگرام دا نچوڑ ایک کوئی گل ہے اللہ دی قسم جیڑا بندہ علماء دی غیبت کرے علماء دا گلہ کرے علماء دے کیڑے کڈے اونی دیر تک مرے گا نہیں جدوں تک ذلیل نہیں ہو جائے گا جیڑا بندہ علماء دے کیڑے کڈے علماء دیاں غیبتاں کرے نہیں تے جنہ جنہ علماء دی مخالفت کیتی تسی پڑھ کے ویکھ لو اونا وال ویکھ کے لو علماء اے مسلے دے وارث نے اللہ سانو نبی دے مسلے دی بھی قدر کرن دی توفیق عطا فرمائے اللہ علماء دی بھی قدر کرن دی توفیق عطا فرمائے تو آپ علیہ السلام نا مدینے گئے مدینے والوں چاہ چڑھ گئے انج تلیاں تے چک لیا میرے مصطفیٰ نو آپ علیہ السلام نے جاندیاں درس دیتا افش السلام واتم الطعام گل دھیان نال سن لیا جے لوگو ایک دوسرے نو سلام بلایا کرو ایک دوسرے نو کئی بندے کرلے وانگو آکڑ کے کھڑے رہندے نے پلا لوگ سانو سلام بلا دے نے کہ نہیں تو لوگاں دے سلام دا انتظار کرنے اوے پاپیاں میرے نبی فرما رہے ہیں لوگاں دے سلام دا انتظار نہ کریا کر بلکہ آپ پہلے سلام بلایا کر کیوں جی کئی بندے ہیں کہ نہیں ایویں ٹکا بھی نہیں کوئی چار کلمے پڑھ گئے جی کون ہے وکیل صاحب نے ایک اور نے انجینئر صاحب نے ایک اور جی ڈاکٹر صاحب نے ای آکڑ کے آمن ڈیا پڑا لوگ میں سلام یہ ہو جا بندے نو سلام بلانا ہی نہیں چاہیے شریعت کہہ رہی ہے جیڑا لوگاں دے سلام دا انتظار کرے تے لوگاں دے اگوں اٹھ کے ملن دا انتظار کرے ایو جا بندے دا ادب نہیں کرنا چاہیے کیونکہ اون دے وچ تکبر دی علامت ہے اس بندے اندر تکبر دی علامت ہے او لوگاں دے سلاماں دا انتظار کردا ہے آقا علیہ السلام فرماندے نے جیڑا بندہ سلام وچ پہل کردا ہے اون دے اندر کدی تکبر نہیں آ سکدا اللہ اس بیماری کو محفوظ فرمائے اے میں چار کو کلمے کئی ساڑے مولوی بھی تکبر دے کٹے آپ وہ لنگ دے سلام وہ آنے تو آڑے مولوی بھی سلام نہیں بلاندے اللہ ساڑے مولویاں بھی ہدایت نصیب فرمائے تو خطیب ہے تو عالم دین ہے تو قرآن دا قاری ہے تو مسلے دا وارث ہے تو ہر ایک نو لنگ دے ٹپ دے سلام بلا میرے پاک پیغمبر تے نکیا نکیا بچہ نو سلام بلا لیندے سن اور ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماندیاں نے اسی ستیاں پئیاں ہوندیاں تے نبی پاک گھر آن کے پھر بھی سانو سلام بلاندے کئیاں بندیاں نو کون بھی گھر جا کے آپ دی بیوی نو سلام بلانا ہے یا آپ دیاں بیٹیاں نو یا بیٹیاں نو وہ آدھے نے حضرت جی ویکھو بیوی نو سلام بلانا بندہ پھب دے اللہ تے جدو دو کمان دی گال کھڑکا دینا ادو تو پھبنا ہے یا گوانڈیاں کری بیوی ایویں بغیر پوچھن دے چلی جائے وہ آدھا ہون نہ جائیں وہ آدھی میں جاواں دی کئی بیویاں ایڈیاں جدل ہوندیاں نے کلے کٹالیاں پر جیتو ہٹ دیاں نہیں ایک بندہ آپ دی بیوی نو آکے تو گوانڈیاں کری نہیں جانا کہندی میں جاواں دی انہیں نہیں جانا آدھا تو میری ماں لگی ہو جے جامے تک کیوں جی اللہ اے بلاواں پا کے پھر بھابیاں کو ساڈے کول آ جاندے نے ماں آہ بیٹھا
इलाहाबादी केड़े वेले याद है अल्लाह कबर ते करोड़ा रहमत नादल फरमाया। मौलाना शरीफ साहब कहते होंदे सन एक बंदा ना आपदी बीवी नूं कह बैठा तू मेरी मां तू मेरी भैन। गया चला किसी भाभी मौलवी को उन्हें कहा 60 बंदियां दा खाना पका के खाना खुआ दे कफारा दा हो जाएगा। देग पकाइयो 60 बंदे इकट्ठे कीते सफा बिछातियां खाना लाता बंदे खाना खा के फारग होए ना अजे बर्तन इकट्ठे पे करदा आंदा हुण फिर छोड़ी प्यो नूं। अल्लाह क्यों जी इहो जिहे बेवकूफी दे बंदे है ने ना। लेकिन ये दुआ करो अल्लाह नबी दी सुन्नत अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। भाइयों ये बात सुन लो मेरे पाक मुहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माँ जी फरमा दियां ने असी सुतियां पईयां हुंदियां आप फिर भी सानू आन के सलाम बुलाते अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। घर जाओ ना सलाम बुलाओ जेड़ा बंदा बाहरों जाए अस्सलाम वालेकुम आखे सारे घर वाले वालेकुम अस्सलाम आखन मैनू कुरान उतारन वाले रब दी कसम वो तो कदे लड़ाई नहीं पै सकती उस घर कदी लड़ाई नहीं पै सकती। भला क्यों जान वाले ने भी सलामती की दुआ की है तो घर वाले ने भी सलामती की दुआ की। जेड़ा बाहरों गया उन्हें आख्या अस्सलाम वालेकुम तो यदा माना पता जी कि सारे घर वाले तुहाडे उत्ते सलामती होवे ते जेड़े घर बैठे ना वड्डे छोटे बाल वड्डे न्याणे सियाणे माई बाप भैणा भरा वो कहते ने वालेकुम सलाम आन वाला तेरे ते भी सलामती हो। क्यों जी किड्डी कीमती दुआ है और किड्डी कीमती दुआ है सोडी आले आले हो तो दुआ ही बड़ी कीमती। जदों जाओ कुंडी खड़का के घर जाओ जाके घर वालों सलाम बुलाओ। मेरे मुस्तफा फरमांदे ने सलाम आम करो लोगों को खाने खुआया करो इन्हां खाणियां खुआवन की वजह करके अल्लाह तुहाडे दिलों में एक दूसरे दियां मुहब्बतां पैदा फरमा देवेगा। भाई अब्दुल रशीद अल्लाह हज़ार में बरकत फरमाए। ये ना कोई कहे भी ये तो मसीद के मौलवी लै गया अल्लाह साढ़े कई ये भी तो कह देना मसीद का हज़ार से मौलवी दे छड़िया जे। अल्लाह अल्लाह तुहाडा प्यार कबूल फरमाए। अल्लाह तुहाडी ये भाई अब्दुल रशीद मेरे को कंगनपुर जुआ पढ़न चले जाते ये ठीक नहीं दुआ करो अल्लाह इन्होंने सेहत दे अल्लाह तमाम बीमारां नूं सेहत अता फरमाए। क्यों जी खाने खुआने चाहिए कि खाने खाने चाहिए बोलो खाने खुआने चाहिए। साढ़े कई भजे फिरदे हुंदे ने भी कोई खुआ ही दे हालांकि खाने खुआने चाहिए ने ते मौलवियां नूं भी खुआने चाहिए ने। इलाहाबादी तेनों केड़ी केड़ी गल ते याद करा हज़रत इलाहाबादी रहमतुल्लाह अलैह कहन लगे एक मौलवी लोगों नूं रोटी नहीं सी खुआंदा जो इस्लाम फिरना को प्राहुणा आना उन्हें कहना फलाने रोटी कली किसी मौलवी नूं पता लगा रोटी नहीं खुआंदा वो इशाम की नमाज ले जा पिछे नमाज पढ़ी हज़रत साहब ने ऐलान करता रोटी घल्लिया जे। एक बंदा कहन लगा मैं रोटी घल्ला वो प्राहुणा बड़ा सियाणा सी हज़रत बड़े सियाणे सन कहन लगे ना रोटी घल्ली अज मैं रोटी मौलवी साहब के घरों खानी। मौलवी पता क्या आखे और नहीं नहीं भाई बशीर लै आवेगा वो मौलवी कहन लगा हज़रत जी तुसी आटे में मोहरा पाया आपदे घरों खुआ दो। अल्लाह सानू सारियां नू दावत दी तौफीक अता फरमाए। आ कई माह रमज़ान आ रहे आ 4-5 महीने रह कई मसीते पराता लभदे फिरदे ने बिरयानी कित्थे पई है अल्लाह और दुआ कर अल्लाह लोगों को खाने खुआवन दी तौफीक अता फरमाए। और इन्हां खाने खुआवन दी वजह तो हसद ते बुग़्ज़ मुक जांदा है दिल साफ हो जाते हैं दिलों में मुहब्बतां पैदा हो जांदियां ने। और आओ जरा गौर फरमाना मेरा नबी मदीने गए और केड़ा मदीना अल्लाह दी कसमें जिंदी जिस मदीने दी मिट्टी साड़ियां अखां दा सुरमा है। कई आंदे ने इन्हां नूं मदीने नाल प्यार ही नहीं हज़रत कई आंदे ने इन्हां नूं मदीने नाल प्यार ही नहीं। मैं कहना जिन्हों मदीने नाल प्यार नहीं सानू उस कमीने नाल प्यार नहीं साडी ते जिंद जान ही मदीना और जेड़ी मदीने दी मिट्टी। और केड़े वेले इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह याद आ गया जदों मदीने दे बाजारां च फिरदे ना जुत्ती ला के हाथ च फड़ लैंदे पैरों च जुत्ती पावन तो बगैर फिरते लोग कहते हज़रत जुत्ती क्यों नहीं जे पाते तो इमाम मालिक रहमतुल्लाह कहते ने इन्हां बाजारां में मेरे मुस्तफा दे कदम लगे ने जे जुत्ती पा के फिरां तो मैनूं वैसे ही शर्म आती इन्हां गलियां में ना मेरे और मैं तो फिर तर्जमा ऐ जना कर दियां तुसां किड्डियां किस्मतां वालियां जे नी तुसां किड्डियां किस्मतां वालियां जे सोने शहर मदीने दियो गलियो नी तुसां किड्डियां किस्मतां वालियां जे सोने शहर मदीने दियो गलियो नी किवें छाती है तुसां खलार छड्डी
ਕਿਵੇਂ ਛਾਤੀ ਤੁਸਾਂ ਖਲਾਰ ਛੱਡੀ ਇੱਥੇ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰੀ ਨੀ ਕਿਵੇਂ ਛਾਤੀ ਤੁਸਾਂ ਖਲਾਰ ਛੱਡੀ ਇੱਥੇ ਫਿਰਦੀ ਰਹੀ ਸਰਕਾਰ ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਮੋਢੇ ਤੇ ਪਾਸੇ ਵੇਖਣ ਲਈ ਤੁਸੀਂ ਵੱਲ ਵੱਲੇ ਕਿਵੇਂ ਵੱਲ ਵੱਲਿਓ ਨੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿੱਡੀਆਂ ਕਿਸਮਤਾਂ ਵਾਲੀਆਂ ਜੇ ਸੋਹਣੇ ਸ਼ਹਿਰ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਉਹ ਗਲੀਓ اور علامہ احسان علی شہید رحمت اللہ علیہ دی اللہ قبر تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے کہندے ہوندے سن کاش اسی مدینے دے پتھر ہوندے مدینے دیاں گلیاں دے پتھر ہوندے اون دے اتے مصطفیٰ پھریا کر دے اور کاش اسی وہ ٹاکیاں ہوندیاں جنہاں نو سار سار کے ماں جی ختیجہ زخماں تے لاندیاں سن اللہ ماشاءاللہ خطیب پاکستان مولانا امین حیدری صاحب تشریف لے آئے نے سمجھ لو وہ بھی کینٹی کھڑک گئی کیوں جی آخری باتاں سن لو پھر انشاءاللہ انہاں دا خطاب ہوئے گا سنو گے نا ہاتھ کھڑا کرو جڑے جڑے نہیں سنن گے اللہ تہاڈا پیار قبول فرمائے اے اپنے مہمان نے اللہ انہاں دی زندگی دراز فرمائے انہاں دا سفر اللہ قبول فرمائے علماء دن رات دے سفر کر دینے میں سمجھنا یہ بہت بڑا عمل ہے اور بہت بڑی یہ بہادری ہے بھئی ویکھو کتھوں گجراں والے تو ساڈے کو تشریف لے کے آئے نے سانوں کو کہہ دے نا بھی قصور جانا ہے آدھا نہیں نیندر آمن رہی ہے اس واسطے اللہ پاک انہاں دا آنا قبول فرمائے تہاڈے دوستاں بھی آنا قبول فرمائے آخری باتاں سن لو میرے پاک پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم مدینے والیاں نو چاہ چڑے ہوئے نے غور کرے آجے پنڈ والے ہو ہر بندے نو چاہ چڑے ہوئے نے تے نبی پاک دا شان اچا میرے نبی دا مقام اچا تے سارے نبی دا حیا کرن سارے نبی دا احترام کرن اور ایک لمبی داڑھی والا ظالم بھی اتھے رہندا سی جندا دل سڑدا پیا اے بڑا پریشان ہوندا پھردا اے بے ایمان سڑدا اے نبی دی مسجد نمازیاں نال بھری گئی اے سارے مدینے والے محمد دا بڑا قدر پہ کردے نے اندروں اندر سڑدا اے مردا پھردا اے تے اتوں ہو رہے وچوں ہو رہے میں کہنا منافق پاویں پاکستان دا ہوئے پاویں مدینے دا ہوئے منافق تے منافق ہی ہے نا نبی پاک جمعہ پڑھا کے تھلے اتر دے ممبر تو اے پیر پھڑ کے نا نبی پاک دے دیوان لگ پیندا سونے تو نال پیار ہی بڑا ہے تے باہر جا کے پتہ جی کی کہندا ہے ایں دے پردے قرآن نے فاش کیتے نے کہندا کی یقولون لا الرجانا اور ظالمان ایتھے بے کے نبی نے تعریفاں پیا کرنا ہے باہر جا کے میرے مصطفیٰ دے بارے کہندا ہے یقولون لا الرجانا اے نبی پاک دے بارے بکواس کردا ہے آندا ہے اسی عزتاں والے ہاں اے مکیوں آئے نے مدینے آ کے اینو اینیاں عزتاں مل گئیاں نے معاذ اللہ آپ بھی ذلیل اے آپ بھی ذلیل اے دے صحابہ بھی ذلیل نے اے بے ایمان میرے نبی دی قدم قدم تے مخالفت کرن دے حتیٰ کہ ایک جنگ وچ نا کمبل گم ہو گیا تے کمبل کچھ سونا سی لوگاں نو کہندا پھردا او گم نہیں ہویا معاذ اللہ محمد نے آپ ہی اگے پیچھے کر لیا اے منافق بلکہ اے نو قرآن کہہ رہا ہے اے رئیس المنافقین منافقاں دا سرکوٹ مرن لگا نا اخلاق دی گل کرن لگا نبی دا حوصلہ ویکھ لو اے مرن لگا نا تے آپ دے پتر نو کہندا ہے میں مر جاواں تے آپ دے نبی نو کمی میرا جنازہ ہی پڑھا دے تے پتر نو ایدیاں ساریاں کرتوتاں دا پیو دیاں کرتوتاں دا پتہ سی بیٹا کہن لگا باپ کیڑا ایسا تیر ہے جیڑا تو نبی دے خلاف استعمال نہیں کیتا تو قدم قدم تے مدینے والے دی مخالفت کیتی کیڑے منہ نال جا کے آکھاں گا تے پتہ ہی کیا آندا پتراں جے میرے نال وڈا ظالم کوئی نہیں نا تیرے نبی نال وڈا رحیم تے کریم بھی کوئی نہیں تو جا کے کمی دے صحیح مر گیا رات مر گیا صبحی عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ کہندے نے میرا بابا مر گیا ہے آپ فرماندے نے اوے عبداللہ جے میرے جنازہ پڑھان نال اللہ تیرے بابے نو معاف کرے تے میں جنازہ پڑھا دیواں گا جدو غسل دے رہے سن جدو غسل دیتا عبداللہ پجے پجے سونے آپ دا کرتا دے دیا جے آپ نے قمیض دے تک کی کرنا ہے عبداللہ بابے دے گال چ پانا اللہ کرتا دے تک تے جدو جنازہ پڑھان لگے نا ایک روایت اندر لکھیا آپ نے جنازہ پڑھایا ایک روایت اندر لکھیا جے جنازہ پڑھان لگے سن
बहरहाल मेरे मुस्तफा नू अब्दुल्ला रजी अल्लाह ताला कह लगे सोने आपका लब ही थोड़ा जहा कढ़ के मूँह च पा दो। लब कढ़ के ना ते नबी पाक ने ये लब का तो तुहानू पता कितनी बरकत वाला कौड़ियाँ खूहां च पै जाए तो कौड़े खूह मिठे हो जाए। मेरे अली दियाँ अखां दुखन उत्ते लब लग जाए अखां दा दर्द मुक जाए सियाबी दी पिंडली टुट जाए मेरे नबी लब लावन पिंडली जुड़ जावे जाबर दी हांडी विच नबी पा थोड़ा जा लब पा देन 1400-1500 सियाबी रोटियां भी खाए बोटियां भी खाए रब्बे मुहम्मद दी कसम रोटियां भी वाधू ते बोटियां भी वाधू। फिर मैनू इजाजत दो मैं कह देवां ओए वाह वाह सिफतां ने बदरे मुनीर दियां वाह वाह सिफतां ने बदरे मुनीर दियां आ रब दे बंदियां कोलों सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीर ते जे नाराज ना होवे ते अज कह दियां ओए वाह वाह सिफतां ने बदरे मुनीर दियां आ अहले हदीसां कोलों सुन सजना जे गल्लां सुननियां मदनी पीर दियां और जिंदी उम्र दी कसम खुदा खावे जिंदियां उंगलियां चन नू चीर दियां ओए वज्या आसा ताजब केड़ी गल दा वज्या आसा ताजब केड़ी गल दा पत्थरां विचों पानी नित चलदा ओए पंजां उंगलां विचों निकलियां पंज नारां पंजा उंगलां विचों निकलियां पंज नारां ए उंगलियां साडे पीर दियां। एक छोटा जिहा लेला एक छोटा जिहा लेला सवा सिर दाने सी 1200-1300 फौजियां खाने सी हांडी कनाली विच सोने ने लब पाया भुखां निकलियां सारे लशकीर दियां। सियाबी जाके हौले जे कहन लगा आप आ जाओ कोई 4 को मरीद लै रोटी खा लो नबी पाक फरमांदे ने ऐलान कर दो 14-1500 नूं तुहाडी दावत जाबर ने कीती है ते जदों जाबर ने ऐलान सुनिया ते तोते उड़ गए घर गया ना बेगम कहन लगी हजरत जी जदों गैस अजे उदों चेहरे दे रंग होर सी किवें मदम पिया कहन लगा की करा 14-1500 आण दिया ते कई बीबियां बड़ियां सियाणे कई तां बीबियां हुंदियां ना ते कई एवें बीबे ही हुंदे ने आटे दे दीवे नाकड़ ना मौत उन्होंने पता नहीं एवं खामद नूं परेशान बाहरों आवे ना औतरिया तैनूं नहीं पता घ्यो मुक्या तैनूं नहीं पता बालां दियां जो यानी कि उहदा काम हुंदा बाप दे खामद नूं परेशान रखना। जाबर दे घर वाली बड़ी सियाणी सी कहन लगी तुहानूं परेशान होने की लोड़ कोई नहीं साडे कोल जो है सी असीं पेश कर दिता अल्लाह जाने ते उहदा नबी जाने सुभान अल्लाह अल्लाह कीदा तौहीद नसीब फरमाए। साड़ियाँ तो कई बीबियां कां बनेरे ते बोल पै ना कहदियां ने तुहाडे नानके आण डै ने एवें आटा भुड़क के जा पै कहदी तुहाडे मामे आण डै अल्लाह सानू कामल ईमान नसीब फरमाए। जाबर दे घर वाली कहन लगी सानू फिक्र करन दी लोड़ नहीं अल्लाह जाने ओदा रसूल जाने 14-1500 ने। और मैनू याद आया बात दूर ना चली जाए जदों नबी पा हिजरत करके जा रहे सन ते खाना मुक गया अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताला कहन लगे को खाना तलाश करो वेख्या ना ओ सामने एक खैमा नजर आ रहा है अबू बकर सिद्दीक गए अम्मा जी को खाण नूं विच माई बुढ़ी बैठी अम्मा जी अस्सलाम वालेकुम कुछ खाण नूं है जे कि नहीं माई कहन लगी खाण नूं कुछ नहीं बकरियां साड़ियां दुध देंदियां ने जे घर हुंदियां ते तुहानूं दुध ही पिया देंदी। नबी पा टुरदे टुरदे पिछे पहुंच गया ते एक माई बकरी कोल बन के बैठी सी ते आप फरमांदे ने अबू बकर आ जिहड़ी अम्मा ने बकरी बन्नी पुछ दुध देंदी है कि नहीं माई कहंदी है इहनूं ते कई साल हो गए ने इहने कदी छिट दुध दी नहीं दित्ती। कायनात दे सरदार नबी कहन लगे अम्मा जी नूं कह इजाजत दे देवे हाथ तेरा पीर लावेगा दुध मेरा अल्लाह तां फरमा देगा। साडे पीर ने हथ फेरिया ना ये पीर है साडा कित्थों है को अज दा पीर ना पीर लभ्या ना बकरी लभ्या क्यों अमीन हजरी साहब अल्लाह और पीर मुहम्मद सल्लल्लाहु उस पीर की गल इंज करा ते बात खत्म करा ए वेखो सारी रब दी जे करम नवाजी ए वेखो सारी रब दी जे करम नवाजी जेड़ा हर नूं रिज़्क पहुंचांदा है भावें पत्थर अंदर कीड़ा ओ सावे पतरे खांदा है जिवें जिवें किसे दी सुलिखी ओ सब नूं देवन हारा है एक जग विच मुर्शद कामल सोना नबी मुहम्मद प्यारा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उच्ची पढ़ो
ਜਿਹੜਾ ਦਰੂਦ ਨਾ ਪੜੇ ਅੱਲਾ ਕਰਕੇ ਗੁੰਗਾ ਹੀ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਲਾੜੇ ਉਸ ਦੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਏ। ਲੋਕੋ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਮੂਸਾ ਤਾਂ ਯੂਸਫ ਯੂਨਸ ਸੋਹਣਾ ਏ, ਪਰ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਵਰਗਾ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਣਾ ਏ। ਕੋਈ ਲੱਭ ਕੇ ਲਿਆਓ ਸਜਣੋ ਜਿਹੜਾ ਆਉਂਦੇ ਰੁਤਬਿਓਂ ਪਾਰਾ ਏ। ਇੱਕ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾਮਲ ਸੋਹਣਾ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਪਿਆਰਾ ਏ। ਇੱਕ ਆਮਦਨਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਇੱਕ ਆਮਦਨਾਵਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਏ। ਪੈ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਨੇ ਸੁਣ ਸੁਣ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਪਾਣੀ ਪੀਵੋ ਪੁਣ ਕੇ, ਓਏ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜਿਓ ਚੁਣ ਚੁਣ ਕੇ। ਅਸੀਂ ਚੁਣ ਕੇ ਹੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜਿਆ, ਅਸਾਂ ਚੁਣ ਕੇ ਹੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਫੜਿਆ, ਜਿੰਦਾ ਨਾਮ ਮੁਹੰਮਦ ਪਿਆਰਾ ਏ। ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ, ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਾਬਾਦ। ਗੱਲ ਸੁਣਿਆ ਜੇ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੁੱਧ ਦਾ ਪਿਆਲਾ, ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਦੁੱਧ ਦਾ ਪਿਆਲਾ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਦੇ ਕੋਲ ਲਿਆਇਆ ਸੀ। ਨਬੀ 70 ਸਹਾਬਾ ਤਾਈ ਰੱਜ ਰੱਜ ਕੇ ਖੂਬ ਪਿਲਾਇਆ ਸੀ। ਪਿੱਛੋਂ ਨਬੀ ਸੋਹਣੇ ਨੇ ਪੀਤਾ ਜ਼ਰਾ ਨਿਮਿਆ ਨਹੀਂ ਕਿਨਾਰਾ ਏ। ਇੱਕ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਕਾਮਲ ਸੋਹਣਾ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਪਿਆਰਾ ਏ। ਜਿਹੜਾ ਲਾੜੇ ਉਸ ਦੇ ਲੱਗ ਜਾਂਦਾ ਏ ਉਹਨੂੰ ਮਿਲਦਾ ਅਜਬ ਨਜ਼ਾਰਾ ਏ। ਲੋਕੋ ਹਜ਼ਰਤ ਈਸਾ ਮੂਸਾ ਬੂਆ ਜੰਨਤ ਦਾ ਖੜਕਾਉਣਾ ਏ। ਦਰਬਾਨ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬੂਆ ਨਾ ਲਾਇਆ ਤੇ ਨਾ ਉਸ ਲਾਉਣਾ ਏ। ਕੈਸੀ ਨਬੀ ਮੁਹੰਮਦ ਲਿਆਓ ਕਹਿੰਦਾ ਮੋੜ ਮੋੜ ਪਹਿਰੇਦਾਰਾ ਏ। ਲੋਕੀ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਵੇਖਣ, ਲੋਕੀ ਅੱਡੀਆਂ ਚੁੱਕ ਚੁੱਕ ਵੇਖਣ, ਪਈ ਤਰਸ ਦੀ ਖਲਕਤ ਸਾਰੀ ਏ। او آئے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نبی دی زیارت نصیب فرمائے۔ میں کال دے خطبہ جمعہ دے اندر آکے آؤ غلامہ نبی دا غلامہ تینو نبی دا غلام ہونا مبارک ہوئے، پر جندیاں اکھاں جھوٹیاں نے انہوں نبی دی زیارت کوئی نہیں جے ہونی۔ انہوں نے کہا جی قیامت نو دے مصطفیٰ نو ویکھاں گے تے ساری ساری رات موبائل تے انڈیا دیاں خطرانیاں ویندا رہنا ہے، ساری ساری رات موبائل تے انڈیا دیاں کنجریاں ویندا رہنا ہے، اور ساری ساری رات موبائل تے الف ننگیاں تصویراں ویندا رہنا ہے۔ کدی توقع نہ رکھی کہ مدینے والے دی زیارت نصیب ہوئے گی، اور پکیزہ اکھاں نو اللہ نے زیارت نصیب فرمانی۔ لوکی اڈیاں چک چک ویکھن پئی ترس دی خلقت ساری ہے، او آئے نبی محمد آ سونے دی اسواری ہے۔ بوا جنت دا کھل جاوے سونے کرنا جدوں اشارہ ہے، ایک جگ وچ مرشد کامل سونا نبی محمد پیارا ہے، جیڑا لاڑے اس دے لگ جاندے انہوں ملدا عجب نظارہ ہے۔ میرے محبوب پیغمبر محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے لب کڈے آئیں دے منہ وچ پاتا، جنازہ پڑھا دیتا، اتوں آواز آگئی سونیاں ایک جنازہ پڑھایا جے، اے بے ایمان دے تسی 70ویں جنازے پڑھاؤ تے میں انہوں معاف کوئی نہیں جے کرنا۔ کڈا وڈا میرے نبی دا حوصلہ ہے، اے اونا تے ابو جال نے بھی تنگ نہیں سے کیتا جنہ اس بے ایمان نے تنگ کیتا۔ ساڑی پاک اماں جان ماں جی عائشہ رضی اللہ تعالیٰ ہاتھے تو مطلان والا اے بے ایمان سی، پر ایڈے وڈے حوصلے والے میرے مصطفیٰ آپ نے اگے ہو کے جنازہ پڑھا دیتا۔ آپ فرما دینے اللہ نے کیا 17 تے لاتی، اوے عبداللہ میں جنازہ بھی پڑھاتا ہی، لب بھی پاتا ہی، کرتا بھی دیتا ہے۔ اللہ نے جبریل نو آرڈر دیتا، جبریلہ جام اس بے ایمان دے منہ وچوں میرے نبی دا لب بھی کھچ لے، اے دے وجود وچوں میرے نبی دا کرتا بھی کھچ لے۔ کرتا بھی پاک تے لب بھی پاک، اے تے گندی زبان والا گستاخ ہے۔ اور مولانا محمد حسین شیخ پوری رحمت اللہ علیہ شیخ القرآن دی اللہ قبر تے کروڑا رحمتہ نازل فرمائے، ترجمہ کر دے سن، اور ساڑ جائے زبان اس گستاخ نکارے دی، کردائے توہین جیڑا جگاں دے لاڑے دی، ٹوئی نہ ملسو جگوں اوترائی جامنا، پیر حقانی دسے خواب سہامنا۔
اللہ مینوں تانوں عمل دی توفیق عطا فرمائے. پھر کسی نے انشاءاللہ موقع بنیا باقی گفتگو پھر ہوئے گی. اللہ پاک سارے دوستاں دا علماء کرام دا آنا قبول فرمائے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.